गुजारिश है कि सादे मोहतरम किबला दा जेड़ा मौकफ शरीफ है उसकी पहली और बुनियादी गल ये वे जेड़ी आप सरकार ने इस रिसाले दे इब्तिदा च लिखी। समझ आ गई? यानी खाली मेरी अपनी जुबान नहीं, खुद जिन्हों का मौकफ है वो बयान कर रहे हैं। ये खड़ा है याई साहब, अगर तुसी पढ़ के सुना दो तो बेहतर। नहीं जनाब खुद नहीं ठीक है जनाब इरशाद। यजीद पलीद, सुनो यार एक बार सुन लो फिर देख ले हवाले सुन लो। सुन रहे हैं ऐसी सब कुछ सुन रहे हैं। यजीद पलीद अपने वालिद माजिद हज़रत सैयदना अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौरे हयात में किसी बुराई में मुलव्वस नहीं पाया गया। ठीक है, ठीक है। जो कुछ किया उनकी वफात के बाद किया। ठीक है। इमाम हुसैन और अकाबरीन सहाबा अलैहिस्सलाम का उसकी बैत से इनकार का सबब उसका फिस्को फजूर नहीं था। मुकम्मल तहकीक किताब में देखें। ये मौक़िफ़ है जी। यानी ਇਹਦੇ ਚ ਇਮਾਮਾਂ ਦਾ ਇਖਤਲਾਫ ਹੈ ਵੇ ਰਿਹਾ ਮਸਲਾ ਯਜ਼ੀਦ ਫਾਸਿਕ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਚ ਕਿਸੇ ਦਾ ਇਖਤਲਾਫ नहीं, इमामा ਦਾ इत्तिफाक है। इमाम अहमद बिन हम्बल रजी अल्लाह ताला अन्हो और उनके इत्तिबा और मुवाफिकीन उसे काफिर कहते हैं यजीद को। इमाम अहमद बिन हम्बल और उसके मुत्तबईन उनके मुत्तबईन मुवाफिकीन उसे काफिर कहते हैं और बदतखसीस से नाम उस पर लानत करते हैं। ठीक है। और इस आयत करीमा से इस पर सनद लाते हैं फ़हल असय्यतुम इन तवल्लैतुम, इस पर दलील देते हैं। आगे आप अपना मदद फरमा रहे हैं। ये फरमाया शक नहीं कि यजीद ने वालिये मुल्क होकर जमीन में फसाद फैलाया। ठीक है। और हरमैन तय्यबैन और खुद काबा मुअज़्ज़मा और रोज़ा तय्यबा की सख्त बेहुरमतियां की, मस्जिद करीम में घोड़े बांधे, उनकी लीद और पेशाब मिंबर अतहर पर पड़े। 3 दिन मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बे अजान और नमाज रही। मक्का और मदीना और हिजाज में हजारों सहाबा और ताबईन बेगुनाह शहीद किए। फरमा रहे हैं। काबा मुअज़्ज़मा पर पत्थर फेंके, गुलाफ शरीफ फाड़ा और जलाया। मदीना तैयबा की पाक दामन पार साएं 3 शबाना और रोज अपने खबीस लश्कर पर हलाल कर दी। 3 दिन मुसलमाना दियां जिहड़े सहाबा इकराम व ताबीन जिहड़े है सन उस वक्त उन्हां दियां पाक दामना बीबियां नूं अपने लश्कर से हलाल कर दिता। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिगर पारे को 3 दिन बेआब व दाना रखा, पानी भी नहीं पीन दिता, प्यासा शहीद किया। विसाल तो बाद समझ आई। एक दूसरी गल है कि पहली खयानत की गई है कि सवाल जेड़ा सवाल पेश किया गया, सवाल किदे जिक्र नहीं कि यजीद दे पहले फिस्को फजूर का इनकार हो। सवाल में बेयानी लफ्ज पढ़ के सुनाना। सफा नंबर 500। सवाल है जी कि हकीम अब्दुल्ला मुकीम टलहर है। हकीम साहब का बयान है कि यजीद फासिक फाजर ना था, उसको बुरा ना कहा जाए। इनका की मतलब ये बनता भी उस वक्त उन्होंने बुरा नहीं कहना चाहिए सी कि ये मतलब हुण उन्होंने बुरा ना। यजीद फासिक फाजर ना था, उसको बुरा ना कहा जाए। समझ आ एक बंदा ये एक गल तो हकीम अब्दुल्ला नाम का शख्स कहता है फासिक फाजर नहीं सी। क्या मर्दे दम तक नहीं उनके मुतलक फिसक का इनकार है या सिर्फ शहादत तो पहले दे फिसक का इनकार है? एक बंदा एक मिनट जदों बाद फासिक फाजर है सी, समझ आ गई, वो मुतलक इनकार करे कि फासिक फाजर नहीं सी, उन्हें बुरा कहना ही नहीं चाहिए। यो प्यां दा सवाल करना। एक मिनट समझ आ गई। अगे और सैयदना इमाम हुसैन को तो पता है और इत्ते अतफ है, माँ कबल जुमला माँ बाद गैर होगा जी, गैर है। यानी ये एक सवाल है, ये एक गल है। दूसरी गल होंदी है वे कि इमाम आले मुकाम को नहीं जाना चाहिए था, क्यों गए? ये मुल्क की जंग वो बंदा। हाँ जी, ये दूजा वाला सवाल है, वक्र है। क्यों गए? ये मुल्क की जंग थी।
ٹھیک جی پہلا دوسرا ایک منٹ میری گل پوری ہونا ہے ٹھیک ہن آلہ حضرت سرکار تے جیڑا آپ تے سوال پیش کیتا گیا اگر ان دے وچ یزید دے محض پہلے والے فسق و فجور دا انکار ہو گیا سمجھ آ گئی کہ پہلے والے فسق و فجور دا انکار ہو گیا تے کسے تھان تے آلہ حضرت سرکار جواب وچ یہ ثابت فرماندے کہ او شہادت تو پہلے فاسق ہے سی تا امام گئے نے کسے تھان تے لکھو ایک منٹ جی فرماؤ جری علال کبائر اگر آپ نے فرمایا مطلق فرمایا نہیں فرمایا شہادت تو پہلے وہ جری علال کبائر سی جی ہاں ایک منٹ اگے جیڑے فسق و فجور گنوائے نے آپ سرکار نے سارے شہادت تو لے کے بعد دے ہیں بے شک اور وہ اسی بھی مننے ہاں ایک منٹ نبی صاحب جیڑا پڑھی عبارت میں دوبارہ پڑھ دینا یہ سوال ہے شک نہیں کہ یزید نے والی ملک ہو کر زمین میں فساد پھیلایا والی ملک کو کدو ہویا کیا امام علی مقام سرکار جڑا ہے امیر معاویہ سرکار دے وصال تو بعد ہویا یا پہلے ہویا بعد وچ ہویا جب آپ والی ملک ہو کر اس نے زمین میں فساد پھیلایا بے شک سمجھ آ گئی اگے سارے آپ سرکار نے جڑے ان دے مظالم فسق و فجور گنوائے نے سارے گناون تو بعد فرما رہے ہیں کہ ملعون ہے وہ شخص وہ جو ان ملعون حرکات کو فسق و فجور نہ جانے دے پیڑے کماں نو جڑا پیڑا نہ یہ کم شہادت امام علی مقام تے بعد والے کم آپ فرمان جڑا انہاں نو فسق و فجور نہیں جاندا او ملعون ہے ایتھوں ہی پتہ لگدا پیا بھی آپ نے بھی ایو سمجھا انہیں مطلق فسق دا انکار کیتا پہلے والے دی گل نہیں ہاں جی سمجھ آ گئی ہاں جو ان حرکات کو فسق و فجور نہ جانے وہ ملعون ہے سمجھ آ گئی تو جب آپ سرکار گل ہی جڑے مظالم گنوا رہے ہوں فسق و فجور گنوا رہے ہیں سارے بعد دے گنوا رہے ہیں تو پہلے تو حکم کیوں لگے گا فاسق ختم ہو گئی جی ہو گئی تسی بھی وہ عمارت پڑھی ہاں جو کتاب وہ ہوئی میں جناب کتاب وہ ہوئی علی احمد صاحب قبلہ نے گل فرمائی ہے کہ ایک معطوف ہے ایک معطوف ہے جی دیکھیں ثابت ہوا کہ یہ بات انہوں نے بھی تسلیم کر لی کہ یزید جو ہے نا وہ والی ملک ہونے کے بعد اس نے فساد پھیلایا زمین میں یہی موقف ہمارا ہے یہی بات ان کو ماننی پڑی کہ والی ملک ہونے کے بعد اس نے فساد پھیلایا زمین میں باقی رہا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار کے بعد جو آگے آپ نے فرمایا کہ 3 شبانہ روز محرمات اس پلیت نے اپنے لشکر پر حلال کی اب ہمارا اعتراض یہ ہے کہ تم ہم میں سے کوئی بندہ دوسرے کی عزت کے ساتھ ایسا ہو رہا ہو تو دیکھ کر چپ رہ جائے اسے بغیرت کہتے ہیں بے حیا کہتے ہیں ہمارا اعتراض اس پر ہے اس بات پر ہے اس کا جواب یہ آپ کے ذمے ہے اس بات کا جواب نہ کوئی مائک لال دے سکتا ہے نہ کسی کو آئے گا اعتراض کیا ہے کہ اگر اس وقت محرمات جو ہیں وہ اس نے اپنے لشکر پر حلال کی تھی وہ یا اس وقت دور تھا یا صحابہ تھے یا تابعین تھے صحابہ کی بیویاں تھیں یا تابعین کی بیویاں تھیں اب جو صحابی یزید کے خلاف نہیں اٹھے وہ کیوں نہیں اٹھے یعنی ادھر صحابہ کی بیویوں کی عزتیں آپ کے مطابق یعنی کہ اعلیٰ اذکار کی اس عبارت کے مطابق جو ہے وہ صحابہ کرام کی بیویوں کی عزتیں لٹی جا رہی تھی جو صحابہ کرام خاموش رہے وہ خاموش کیوں رہے اس کا جواب آپ کے ذمے ہے اور ان پر حکم کیا لگتا ہے کہ ادھر صحابہ کی عزتیں لٹی جا رہی تھیں اور وہ صحابی خاموش تھے انہوں نے یزید کے خلاف کوئی جملہ نہیں کہا اور یزید کے خلاف نہیں نکلے اس بات کا جواب یہ آپ کے ذمے ہے یہ آپ نہ دے سکتے ہیں نہ آپ کا باپ دے سکتا ہے